करोड़ों की प्रॉपर्टी हैं और वो करोड़ों के बिजनेसमैन हैं। और फिर इसके अलावा कई ऐसे मुसलमान पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं कि जो बड़े बड़े ज़मींदार हैं, जिनके 50 एकड़ 100 एकड़ ज़मीनें हैं, बल्कि ये तो बहुत कम है। ऐसे भी मुसलमान यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं कि जिनके 50 मुरब्बे ज़मीनें हैं। अगर मुसलमान इनका जो सिलाब ज़दगान है अमली तौर पर साथ देना चाहते हैं तो आज वक्त आ गया है कि हम मुसलमान होने का हक़ अदा करें और सहाबा कराम ने जो प्रैक्टिकल एक भाईचारे होने का हक़ अदा किया उस पर हम अमल करें और अपने मुसलमान भाइयों का साथ दें। जिस वक्त मेरे आका नबी अकरम शफ़ी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये अंसार से फरमाया कि आए अंसार, मुहाजिरीन आया हैं मक्का से चलकर अपना घर बार छोड़ के सब कुछ छोड़ के बेसर समानी की हालत में तुम्हारे पास, तो आज अंसार तुम मुहाजिरीन को अपना इनका साथ दो और फरमाया कि इन्हें अपना भाई बना लो। तो उधर मेरे आका अलैहि वसल्लम हर एक के हिस्से में, हर अंसारी के हिस्से में एक मुहाजर देते गए कि फ़लाँ अंसारी ये तुम्हारा भाई मुहाजर है, कि फ़लाँ अंसारी ये तुम्हारा भाई मुहाजर है। तो इस तरह फिर सहाबा ने वाकई ही जो भाई होने का फरीज़ा है उसे अंजाम देता था कि वो जाकर घर के अंदर जो कुछ भी होता था आधा अपने भाई को माल तकसीम कर देता। ये मुसलमानों के अंदर जज्बा था। और यहाँ तक कि हज़रत साद बिन रबी जो कि अंसारी थे रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जब आका अलैहिस्सलाम ने हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ को हज़रत साद बिन रबी का भाई बनाया कि ये तेरा भाई है मुहाजर, तो उस वक्त साद बिन रबी का जज्बा देखो कि अपने भाई हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ को ले गया और उनकी 2 शादियाँ थी हज़रत साद बिन रबी की, और आपने हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ से फरमाया कि ये मेरी 2 बीवियाँ हैं और इन 2 में से जो भी तुझे ज़्यादा पसंद आए मैं उसे तलाक दे के तेरा निकाह उससे कर दूंगा। ये जज्बा था मुसलमानों के अंदर और ये ईमानी कुव्वत थी। तो आज यार हर एक ने मर जाना है, सब कुछ यहीं रह जाना है, किसी ने कुछ साथ लेके नहीं जाना। अगर साथ लेके जाना है तो आमाल लेके जाने हैं। तो मेरे दोस्तों, जिसकी क्यों आखिर वो लोग नहीं सोचते अपने बारे में कि यार जिसकी आखिर 25 बीघे ज़मीन है वो 2 बीघे बेच के अपने गरीब मुसलमान को उसका घर बना के दे सकता है। जिसकी 25 एकड़ ज़मीन है वो 2 एकड़ बेच के किसी गरीब मुसलमान जो सिलाब से मुतासिर हैं उसके 2 घर बना के दे सकता है। अरे जिसकी 2 मुरब्बे ज़मीन है वो तो 4 एकड़ ज़मीन बेच के 8 मुसलमानों को उनका घर बना के दे सकता है। ये जज्बा कब आएगा मुसलमानों के अंदर? जो हजरत मोहतरम बेदारी का ज़माना है, न समझोगे तो मिट जाओगे। ऐ गाफिल मुसलमान हो, तुम्हारी दास्तां तक न रहेगी दास्तानों में। अगर आज मुसलमानों पर वक्त आया है तो इस वास्ते सारे मुसलमानों को निकलना चाहिए और जो सिलाब से मुतासर हुए हैं, जिनका सब कुछ पानी बहा के रह गया, आज उनके साथ आए, सारे कंधे के साथ कंधा मिला के खड़े हो जाएं। और फिर हजरत मोहतरम भी मेरा ये पैगाम है कि जो करोड़ों के बिजनेस के मालिक हैं, अरे क्या फर्क पड़ता है अगर रब ने तुम्हें इतना दिया है तो उसमें से अगर 10 लाख निकाल के किसी मुसलमान को उसका घर बना के दे दो। अरे क्या फर्क पड़ता है? वो जिनके करोड़ों के हिसाब से, अरबों के हिसाब से प्रॉपर्टी है, वो आए और आके अपने मुसलमानों को 1 या 2 या 3 घर बना के दें। और अगर हर मुसलमान पाकिस्तान के अंदर रहने वाला अगर ये इस मिशन पर खड़ा हो जाए कि हमने अपने जितने भी सिलाब ज़दा मुसलमान हमने उनकी इमदाद करनी है, चाहे हमें इस पर ज़मीन बेचनी पड़ी, चाहे हमें इस पर अपने बैंक से जो लाखों के हिसाब से पैसे पड़े हैं, करोड़ों के हिसाब से पैसे पड़े हैं, 10 लाख निकालने पड़े तो निकाल के हम अपने मुसलमान भाई की मदद करेंगे। तो खुदा की कसम मैं कहता हूँ, इतने मुसलमान सिलाब से मुतासिर नहीं हुए जितने मुसलमानों के पास माल है। अगर वो मुसलमान अगर आए और वो माल अपने मुसलमान भाइयों पर खर्च करें तो वो ये जो गम उनके अंदर है, चलो औलाद का गम है तो है, अब औलाद जैसी नेमत तो कोई उन्हें वापस ला के नहीं दे सकता। इतना तो कर सकते हैं कि कम से कम उन्हें घर तो बना के दे सकते हैं। इतना तो कर सकते हैं ना कि उनका जो सामान बह गया वो सामान खरीद के दे सकते हैं। इतना तो कर सकते हैं उनके जो ये ताज़ा जख्म है, इस जख्म पर कुछ तो मरहम पट्टी हो जाए। औलाद का जख्म एक तरफ, घर का जख्म एक तरफ, और फिर घर
کے اندر جو سامان تھا اور پھر جانور جو بہ گئے ان کے زخم ایک طرف, ارے سارے زخم تو ختم نہیں ہو سکتے, ہاں اتنا تو ہو سکتا ہے کہ گھر بنا کر ان کا کچھ تو مرہم پٹی کی جائے, ارے انہیں مال دے کر, انہیں سامان دے کر کچھ تو ان کی مرہم پٹی کی جائے. تو لہذا سب مسلمان اپنا فریضہ انجام دیں اور جتنی بھی سلاح زدگان ہیں ان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کریں. آؤ سارے ہم اپنے دکھیارے مسلمانوں کی مدد کریں. تو حضرات محترم, میں کچھ احادیث بھی آپ کے سامنے پڑھوں گا کہ جو کسی محتاج کی مدد کرتا ہے, کسی مجبور کی مدد کرتا ہے, تو اس کا کتنا بڑا اجر ہے, اللہ اسے کتنا بڑا ثواب عطا فرما دیتا ہے. تو حضرات محترم دیکھیں, یہ مال و زر جس کے بارے میں میرا آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لکل امت فتنۃ, لکل امت فتنۃ وفتنۃ امتی علی المال, ہر امت کے لیے کوئی نہ کوئی فتنہ ہے اور میری امت کا فتنہ مال کی محبت ہے. تو جس مال کو میرے آقا نے فتنہ فرمایا کہ میری امت اگر مال کی محبت میں لگ گئی تو یہ میری امت کے لیے فتنہ ہے, اور اگر وہی مال اپنے کسی دکھیارے مسلمان پر خرچ کیا جائے تو وہی مال وہ پھر فتنہ نہیں رہتا, وہ مال پھر اس کے لیے قبر کا سامان بن جاتا ہے, اس کے لیے حشر کا سامان بن جاتا ہے, اس کے لیے قبر میں بھی وہ مال نجات دیتا ہے جس مال سے اس نے اپنے کسی دکھیارے مسلمان بھائی کی مدد کی تھی, اسے گھر بنا کے دیا تھا, اسے سامان خرید کے دیا تھا. تو وہی مال قبر میں بھی اس کے لیے چھٹکارا بن سکتا ہے اور حشر میں بھی اس کے لیے چھٹکارا بن سکتا ہے. جس مال کو حضور نے فتنہ کہا نہیں, ایک تو وہ ہے کہ جو رزق حلال کماتے ہوں اور پھر ان کا گزارا نہیں ہے, اور پھر ایک وہ ہے جنہوں نے جمع کر رکھا ہے مال کروڑوں کے حساب سے, اربوں کے حساب سے مال جمع کر رکھا ہے, تو ان کے لیے میرا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان ہے. تو دیکھیں یہ وہ مال ہے, اگر اسے جمع کیے رکھو گے تو یہ فتنہ ہی فتنہ ہے, اور اگر کسی دکھیارے مسلمان پر جن پر دکھوں کے پہاڑ گرے ہیں اور ازمیشوں کے اندر مبتلا ہیں, اگر ان پر مال خرچ کیا جائے تو خدا کی قسم میں رب کو گواہ بنا کے کہتا ہوں کہ مجھے امید ہے رب پر کہ قبر میں بھی وہ مال تمہاری نجات کرے گا, حشر میں بھی وہ مال تمہاری نجات کرے گا. کہ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض کی کہ ای العمل افضل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کون سا عمل افضل ہے؟ فرمایا الایمان باللہ, اللہ پر ایمان رکھنا یہ افضل ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر آگے فرمایا والجہاد فی سبیلہ, کہ رب کے راستے میں جہاد کرنا. کہ یا رسول اللہ اگر میں ایسا نہ کر سکوں تو پھر یعنی اگر میں غلام بھی آزاد نہ کر سکوں, جہاد بھی نہ کر سکوں, میں پھر کیا کروں؟ تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تعین ثانیاً فی, محتاج کی مدد کرتے, تعین ثانیاً کسی محتاج کی مدد کرنا, او تصنع لاخرک, یا پھر کسی مجبور کے لیے کام کر دینا, مجبور کے لیے کام کر دینا, مثلا اسے گھر بنا کے دے دینا, اگر اس کی سواری پانی کے اندر بہ گئی تو اسے موٹر سائیکل خرید کے دے دینا, اگر اس کا سامان پانی کے اندر بہ گیا تو اسے سامان خرید کے دے دینا, اور اگر وہ کسی اور مصیبت میں مبتلا ہے تو اس کی مصیبت کو دور کر دینا. کسی محتاج کی مدد کرنا, وہ کتنا محتاج ہیں جو سیلاب سے متاثر ہوئے, جن کے گھروں کے اندر ٹوٹے ہوئے گھروں کے اندر ابھی بھی پانی کھڑا ہے, وہ کتنا متاثر ہوئے, کہ جن کے کھانے کے لیے سامان نہیں ہے, جن کی گندم بہ گئی, جن کا سب کچھ چلا گیا, وہ کتنا محتاج ہیں. اور اگر ان محتاج کے لیے مدد کرنا تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ عمل بھی افضل ہے. اللہ پر ایمان رکھنا, اللہ کی راہ میں جہاد کرنا, اور پھر غلام آزاد کرنا اور محتاج کی مدد کرنا. مجبور لوگ ہیں, مجبوری میں ان کے کام آ جانا. اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے.